खैरियत से तो होंगे इंशाल्लाह, लेकिन आशा उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। खैरियत से तो होंगे इंशाल्लाह, लेकिन शायद कुछ मायूस हों, और ख़ास तौर पर वो लोग जिन्होंने आज पाकिस्तान और इंडिया का मैच देखा वो शायद ज़्यादा मायूस हों और उनका मूड भी ख़राब हो, क्योंकि मैच जिस किस्म का था उससे तो यही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जिसने भी वो मैच देखा यकीनन वो मायूस तो हुआ होगा। बात सिर्फ ये नहीं है कि पाकिस्तान हमेशा ही वर्ल्ड कप में इंडिया से हार जाता है, और बात सिर्फ ये भी नहीं है कि पाकिस्तान आज भी क्यों हारा, बात ये भी है कि जिस अंदाज से पाकिस्तान खेलता है इंडिया के खिलाफ और जिस अंदाज से हारता है वर्ल्ड कप में स्पेशली, तो ये चीज़ जो है वो पाकिस्तानियों को बड़ा दुख देती है। एक चीज़ होती है कि आप लड़के हारें और फाइट करते हुए नजर आए, क्लोज मुकाबला हो, लगे कि आप तगड़ा एक हम पल्ला एक हरीफ है जिसके साथ खेल रहे हैं, लेकिन इंडिया के मुकाबले में पाकिस्तान जिस तरह कमज़ोर हरीफ साबित होता है उससे यकीनन ज़्यादा दिल दुखता है पाकिस्तानियों का। मैंने तो खैर मैच यूं भी आजकल ज़रा कम ही मैं देखती हूँ। एक तो वजह ये भी है कि भाई के साथ देखा करती थी, भाई के बाद अब दिल नहीं चाहता मैच देखने को, और भाई काफ़ी शौकीन थे तो वो काफ़ी एक माहौल बना होता था घर में उनके साथ मैच देखने का। तो बस अब मैच होता है तो उनको बहुत मिस करती हूँ, इसलिए मैं मैच ही नहीं देखती। और दूसरा कुछ ये भी वजह है कि जो इस वक्त एक गज़ा की सूरत हाल है उसकी वजह से दिल बहुत परेशान और दुखी रहता है, क्योंकि हर वक्त सोशल मीडिया पर चीज़ें हम लोग देख रहे होते हैं, तो इतनी ज़्यादा तकलीफ में लोगों को जब देखते हैं तो किसी और चीज़ की तरफ तबीयत माइल नहीं होती। और तीसरा जो मुल्क के हालात हैं वो भी इस तरह के हैं कि एक डिप्रेस्ड सी सिचुएशन रहती है ज़्यादातर वक्त में, तो इस वजह से भी दिल माइल नहीं होता कि कोई एंटरटेनमेंट की तरफ या किसी और की तरफ चीज़ की तरफ रुझान जाए। तो इसलिए मैं तो ज़रा अब उस तरह फॉलो नहीं करती, पहले बहुत किया करती थी, लेकिन चूंकि काम इस नौयत का है तो कुछ ना कुछ नो हाउ तो रखनी पड़ती है क्या हो रहा है। तो उस लिहाज से जो मैंने चीज़ें देखी तो जाहिर है कि मुझे अंदाज़ा हो रहा था कि जो क्रिकेट शायकीन है, जो वाकई ऐसे लवर्स हैं मैच देखने के, जो ज़रूर देखते हैं, मिस नहीं करते, तो वो यकीनन आज डेस्परेट होंगे। बहुत बात हो रही थी कि क्या वजह है, क्यों पाकिस्तान शिकस्त से दो चार हुआ आज भी, और हमेशा की तरह बहुत से तज्जियाकार अपने अपने लॉजिक्स के साथ आते हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि पाकिस्तान अंडर प्रेशर आ जाती है टीम पाकिस्तान की इंडिया में इंडिया के खिलाफ खेलते हुए, और इस वजह से आसाबी तौर पर मजबूत नहीं है, कोलैप्स कर जाते हैं, और फिर अगर मेन प्लेयर एक दो आउट हो जाएं तो जो बाकी प्लेयर्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा प्रेशर ले जाते हैं, और फिर हम देखते हैं कि बिल्कुल टीम हमारी बैठ जाती है और फिर यके बाद दीगरे विकेट्स गंवा देते हैं। और इसके साथ साथ बहुत सारे लोग इस बात को भी तनकीद का निशाना बना रहे हैं कि जो बाबर आजम की कैप्टनसी है उसमें कुछ बुनियादी फ्लॉज हैं, और उसकी वजह से भी पाकिस्तान बुनियादी तौर पर सही फैसले नहीं होने की वजह से भी बाज़-औक़ात शिकस्त से दो चार हो रहा है, और अच्छी टीम होने के बावजूद भी पाकिस्तान को हार का मज़ा चखना पड़ता है। तो बाबर आजम की अपनी इंडिविजुअल परफॉर्मेंस अपनी जगह बेहतरीन बल्लेबाज हैं वो, लेकिन उनकी कैप्टनसी पर हमेशा ही सवालिया निशान उठते रहते हैं। मैं बाबर आजम की कैप्टनसी पे बहुत ज़्यादा इसलिए भी बात नहीं करूंगी, जैसे मैंने कहा कि जब मैं बहुत ज़्यादा चीज़ को देख ही नहीं रही तो मैं फिर मेरा ख्याल है फेयर जजमेंट नहीं देने की पोजीशन में होंगी। जब तक मैं सही से एक चीज़ को ऑब्जर्व ना कर लूँ तो मैं क्यों उसके ऊपर बात करूँ। लेकिन एक चीज़ मेरी नज़र से ज़रूर गुजरी जो कि आज के दिन मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करना चाहती हूँ, वो इमरान खान साहब का एज ए कैप्टन एक रिकॉर्ड है जो कि इंडिया के खिलाफ हमें नजर आता है, और ये एक वो चीज़ है जिसके ऊपर आप एक प्राउड फील करते हैं कि वाकईतन उसके बाद भी, उससे पहले भी इंडिया के खिलाफ पाकिस्तान की परफॉर्मेंस इस तरह से नहीं हमने देखी जैसे इमरान खान साहब के दौर में देखी। और खान साहब ने एज ए कैप्टन हमेशा इंडिया को डरा के रखा है, जिसको कहते हैं ना, इंडिया को इंडिया में जाके हरा के रखा है, घर में घुस के भी मारा हुआ है। तो ये वाला जो काम था ना, ये फिर एक ही बब्बर शेर के हिस्से में एजाज आया है। मैं देख रही थी कि पाकिस्तान के जो इंडिया के खिलाफ मैचेस हैं कप्तान की कैप्टेंसी में, उसमें अगर टेस्ट मैचेस की बात की जाए तो पाकिस्तान ने टोटल 15 मैचेस खेले उनकी कैप्टेंसी में, जिसमें से 4 पाकिस्तान ने जीते और कोई पाकिस्तान नहीं हारा। इंडिया पाकिस्तान को इमरान खान की कैप्टेंसी में कोई भी मैच नहीं हरा सका। 11 मैच अलबत्ता बगैर किसी नतीजे के ख़त्म हुए, यानी ड्रॉ हुए। तो उस दौर में ज़्यादातर वैसे मैचेस ड्रॉ ही हुआ करते थे क्योंकि पिचेस ही इस तरह की बना करती थी, और टेम्परामेंट ऐसा था खिलाड़ियों का कि 2-2 दिन 3-3 दिन एक ही टीम जो थी वो खेला करती थी। तो बहरहाल जी, इमरान खान साहब के दौर में ये शानदार आपका टेस्ट रिकॉर्ड है। और अगर हम ओडीआई की बात करें, वनडे मैचेस की, तो 24 मैचेस पाकिस्तान ने इंडिया के खिलाफ खेले, जिसमें से 19 मैचेस में पाकिस्तान को फतह हुई। 19 मैचेस जो हैं वो पाकिस्तान ने जीते,
اور صرف 4 میچز ایسے تھے جس میں انڈیا نے پاکستان کو ہرایا اور ایک میچ ایسا تھا جو بغیر کسی نتیجے کے ختم ہوا. تو اس طرح سے جو پاکستان کا ایک شاندار ریکارڈ اگر کسی بھی کیپٹن کے دور میں انڈیا کے خلاف رہا ہے تو وہ صرف اور صرف عمران خان ہے. اس کی وجہ صرف ایک ہی ہے اور وہ وجہ آج تک برقرار ہے اور وہ وجہ ہے ایک مضبوط اعصاب کا ہونا, وہ وجہ ہے پریشر میں بہترین کھیل کھیلنا, وہ وجہ ہے اپنی تمام تر جو ہمت اور سپرٹ ہے وہ اپنے کھلاڑیوں میں منتقل کرنا, اور وہ وجہ ہے ان چیزوں پر یقین رکھنا کہ جو بظاہر ہمیں دکھ بھی نہیں رہی ہوتی. جب آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ کھلاڑی نہیں چل رہا اور آپ ایک ویژن کے ذریعے یہ دیکھ لیتے ہیں کہ یہ کھلاڑی ہی چلے گا اور یہ کھلاڑی ہی میچ بھی جتوائے گا, تو یہ یقین جب آپ پھر اس میں ٹرانسفر کرتے ہیں تو وہ پھر اپنی بساط سے بھی بڑھ کر پرفارم کر جاتا ہے. اور یہی ایک لیڈرشپ کی کوالٹی ہوتی ہے, یہی ایک بہترین کپتان کی نشانی ہوتی ہے. تو عمران خان صاحب ہمیشہ سے پریشر میں اچھا کھیلتے رہے. انڈیا کے خلاف چونکہ پریشر زیادہ ہوتا ہے تو پھر ظاہر ہے اعصاب کی جنگ میں تو پھر انہیں کوئی نہیں ہرا سکتا, تو پھر انڈیا کیسے ہرا سکتا تھا. تو یہی وجہ تھی ان کی ایک شاندار ریکارڈ جو انڈیا کے خلاف وہ رکھتے ہیں. لیکن آج بھی میں سمجھتی ہوں کہ عمران خان صاحب کی یہی ایک کوالٹی ہے جو سب پہ حاوی ہوئی ہے, جس کا توڑ نہیں ہے کوئی, اور وہ کوالٹی یہی ہے کہ وہ پریشر میں سب سے بہترین کھیل رہے ہیں. پریشر میں ہیں, سارے آڈز ان کے خلاف ہیں, یعنی آڈز میں سارے وہ ہیں. پارٹی ان کی ٹوٹ گئی ہے, لیڈر چھوڑ گئے ہیں, اس طرح سے آپ کو نظر نہیں آتا کہ فیملی بالکل وہ ہے ساتھ پاس ہے. فیملی بھی آپ کو پتہ ہے ان سے بھی الگ ہیں, بچوں سے بات تک نہیں کر پا رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس طرح سے ویسے بھی کوئی پاور کوریڈورز میں کوئی بھی ان کے ساتھ نہیں ہے, نہ عدلیہ میں, نہ اسٹیبلشمنٹ میں, نہ کسی اور ادارے میں, لیکن وہ تنہ تنہا ڈٹ کر کھڑا ہے. کال کوٹری میں بھی ڈٹ کر کھڑا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی وہ تمام لوگ جو یہ سمجھتے تھے کہ جس نے 70-71 سال ایک شاہانہ زندگی گزاری ہے, وہ تو ایک ہفتہ بھی 70 سال تو دور کی بات 7 دن نہیں جیل میں گزار سکے گا. لیکن وہ بھی اب دانتوں میں انگلیاں دبا کے بیٹھے ہیں کہ جس طرح کی وہ جیل کاٹ رہا ہے ایسی تو کبھی کسی نے کاٹی ہی نہیں ہے. اس نے تو اس جیل کو بھی اپنے لیے کوئی انعام بنا لیا ہے, اس نے تو اس جیل میں بھی اپنے لیے کوئی آسودگی ڈھونڈ لی ہے, اس نے اس جیل میں بھی اپنے لیے سکون تلاش کر لیا ہے, اور اس جیل کو بھی اپنے لیے طاقت کا سرچشمہ ہی بنا لیا ہے, اس یقین کے ساتھ جو اس کے ساتھ ہمیشہ رہا ہے, جو اس کا خاصہ ہے, اور اسی لیے وہ وہاں پر کال کوٹری میں بھی بیٹھا جیت رہا ہے. مجھے ابھی تک یہ سمجھ نہیں آئی حفیظ اللہ نیازی صاحب کی میں نے جو بات کی تھی کہ انہوں نے کہا کہ جی فوج ان سے بات کرنے کی تیار نہیں ہے اور وہ سرنڈر کرنے کو تیار نہیں ہیں, تو مشکل ہے کہ وہ اپنی جان بھی بچا پائیں. تو جہاں وہ فکر اور ایک پریشانی آپ کو اس سٹیٹمنٹ سے ہوتی ہے وہ اپنی جگہ, لیکن میں ابھی تک بھی اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہوں کہ آخر ایسا کیا قصور کیا عمران خان نے ایز اے پرائم منسٹر کہ اتنی زیادہ اس کے خلاف ایک ریونج ہے, ایک نفرت ہے ادارے میں, اور اس ایک نفرت کی وجہ سے یا اس ایک بگ کراس کی وجہ سے اتنا زیادہ ایک آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نقصان ہو رہا ہے. پورا ملک سٹیک پہ لگا ہوا ہے, معیشت سٹیک پہ لگی ہوئی ہے, عوام سٹیک پہ لگے ہوئے ہیں, خود ادارے کی کریڈیبلٹی اس کی جو ایک ساکھ ہے وہ سٹیک پر نظر آ رہی ہے. لیکن اس کے باوجود بھی کوئی دوسری آپشن پہ سوچ کیوں نہیں رہا ہے کہ بھائی کیوں ہم آخر ایک بندے کے پیچھے پڑے ہیں, آخر اس نے ایسا کیا کیا ہے. مطلب نواز شریف صاحب سے بھی ہم دیکھتے تھے کہ ان کی ناراضگیاں ہوئیں اسٹیبلشمنٹ کی, اور اس وقت کے جو آرمی چیفز ہوا کرتے تھے وہ بہت بہت خفا رہتے تھے ان سے, لیکن اس کی کچھ وجوہات بھی نظر آتی تھی. انہوں نے جیسے راحیل شریف صاحب کے دور میں بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ جی انہوں نے ڈان لیکس کے بارے میں جو سارا اسکینڈل تھا اس نے انہیں پریشان کیا, ناراض کیا. ایکسٹینشن کا بھی شاید کوئی معاملہ تھا, لیکن اس طرف تو معاملہ سمجھ نہیں آتا. جنرل باجوہ صاحب اگر صرف محض اس بات کے اوپر ناراض ہیں عمران خان صاحب سے ہوئے کہ جی انہوں نے جو ISI چیف کی تعیناتی تھی اس میں 3 مہینے کیوں لے لیے, کیا یہ اتنا بڑا قصور تھا کہ اس کے اوپر اتنا سب کچھ داؤ پہ لگا دیا جائے؟ یہ بات بالکل سمجھنے سے قاصر ہے ذہن کہ آخر وہ ایسا کیا کر رہے تھے. ان کے تو کوئی سٹیٹمنٹس بھی ایسے اس وقت تک نہیں تھے کہ جس سے ہمیں یہ اندازہ ہو کہ وہ کوئی فوج کے خلاف تھے یا کوئی فوج پر حاوی ہونا چاہتے تھے. آخر تک وہ یہی بات کہتے تھے کہ فوج بڑی ضروری ہے اور فوج کے ساتھ ہمارا ایک پیج ہے اور ہم مل کے سب کچھ کرنا چاہتے ہیں. بلکہ بہت زیادہ بڑھ کے ان کے ایسے سٹیٹمنٹس تھے جو کہ جنرل باجوہ کے وہ حق میں دیا کرتے تھے کہ وہ کتنے زبردست ہیں, جمہوریت پسند ہیں,
ये वो, और जब नवाज शरीफ साहब उनके खिलाफ तनकीद करते थे तो वो नवाज शरीफ साहब को ऊपर तनकीद करते थे कि नहीं भाई जनरल बाजवा के ऊपर ये तनकीद जो है ये तो गद्दारी के ज़ुमरे में आती है, वगैरह वगैरह जो भी उनके स्टेटमेंट्स हैं वो सब ऑन रिकॉर्ड हैं। तो ये बात अभी तक समझ में आती नहीं है कि आखिर ऐसी क्या बुराई नज़र आ गई इमरान खान में कि जिसकी वजह से बिल्कुल उनके लिए कोई स्पेस कोई बनाने के लिए तैयार नहीं है। इस बात के बावजूद कि अवाम की एक बड़ी अक्सरियत 70% अवाम की अक्सरियत उनके साथ खड़ी है और मुसलसल खड़ी है, इस बात के बावजूद कि इस सारे उनको गिराने हटाने और फिर उनको गैर मकबूल करने के चक्कर में, कमज़ोर करने के चक्कर में क्या क्या कुछ गंवा दिया गया है, लेकिन इसके बावजूद भी ये रियलाइजेशन क्यों नहीं आ रही। और फिर अगर ये सब एक गुस्सा जो कुछ भी था साबिक आर्मी चीफ के साथ उनके मामलात हो सकता है बहुत बिगड़ गए हों, चलें भी, अब हमें नहीं बहुत शायद बहुत सारी बातें पता हो, लेकिन उसके बाद भी बात समझ में नहीं आती कि उनके जाने के बाद भी चीज़ें बेहतर क्यों नहीं हुई, क्यों उससे ज़्यादा ही हमें सख्ती नज़र आई उनकी पार्टी को लेकर के, ऐसी क्या वजह बनी है। ये बात बहुत अभी तक जिसको कहते हैं ना कि काबिल गौर भी है और अनआंसर्ड भी है। हालांकि अगर एक्सटेंशन की बात थी तो वो तो इमरान खान साहब खुद कहते हैं कि मैंने उन्हें कही कि हम दे सकते हैं उन्हें एक्सटेंशन, अगर सिर्फ एक एक्सटेंशन का ही मसला था, लेकिन इसके बावजूद भी क्या ऐसी चीज़ बन बैठी थी बाजवा साहब को कि क्यों उन्हें इतने वो नापसंद हो गए, ये बात जो है वो बिल्कुल अभी तक भी अनआंसर्ड है। लेकिन बहरहाल जी देखते हैं ये अब अना की जंग है या किस चीज़ की जंग है, ये कब तक जारी रहती है और कब तक ये सिस्टम जो है इसको बर्दाश्त करता है। लेकिन फ़िलहाल तो बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि अगर ये आसाब ही की जंग है तो फिर आसाब की जंग तो अभी तक कप्तान ही जीत रहा है। देखते हैं आगे चल के कौन जीतता है। अब तो जावेद चौधरी साहब हों, हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब हों या और दीगर बहुत सारे इमरान खान साहब के नाक के जो बहुत बनते हैं हमेशा, अब वो भी उनकी जेल में जिस तरह से वो जेल काट रहे हैं उसकी बहादुरी की तारीफ करने पर मजबूर हो चुके हैं और अब वो भी उनके कसीदे पढ़ना शुरू हो गए हैं कि यकीनन उन्होंने जिस अंदाज से जेल काटी है ऐसी मिसाल हमें पहले नहीं मिलती। इसमें मैं अब थोड़ी बात कर लूँ गज़ा के हवाले से भी, जैसे मैंने शुरू में जिक्र भी किया कि बहुत ज़्यादा दिल कटता है जो वीडियोज़ आ रही हैं, ख़ासतौर पर बच्चों की जो वीडियोज़ आती हैं उनको देख के बहुत परेशानी होती है और बहुत दिल दुख रहा है। दुआ भी हम कर रहे हैं कि अल्लाह ताला उनके लिए कुछ बेहतरी करे, लेकिन ज़ाहिरी सी बात है अल्लाह ताला की मदद भी उन लोगों के लिए ही आती है जब आप कुछ खुद करते हुए नज़र आएँ। गज़ा के लोग मज़लूम हैं, कमज़ोर हैं और उनके ऊपर इसराइल ने जिस तरह से धावा बोल दिया है, हमास के हमलों को उसकी आड़ में जिस तरह से मलिया मेट कर रहे हैं, उनकी बस्तियों को, हस्पतालों को निशाना बना रहे हैं, बच्चों को निशाना बना रहे हैं। और अब तो इंटरनेट भी बंद कर दिया है, ग़िज़ा बंद है। इंटरनेट बंद होने से जो एक्चुअल पोजीशन है, जो एक्चुअल सिचुएशन है वो तक नहीं अब ठीक से पहुंच पा रही है, बड़ा मुश्किल हो रही है। वहाँ पर जो रिपोर्टर्स भी मौजूद हैं, अनबायस्ड रिपोर्टर्स जो मौजूद हैं, जो कवर करना चाह रहे हैं, और जो बायस्ड हैं वो ज़रूर मौजूद हैं, लेकिन उनकी फिर रिपोर्टिंग भी थोड़ी मशकूकी है जिस तरह की चीज़ें आ रही हैं सामने। तो अब काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर है, एक अनसर्टन सिचुएशन है। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि थोड़ा एक प्रोटेस्ट जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। हमने देखा लंदन में एक बहुत बड़ा मुजाहरा हुआ है, मालदीव्स में मुजाहरा हुआ है, इसके अलावा भी जो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक हैं उनके शहरों में अब लोग उठ रहे हैं और जो इंसानियत के अलंबरदार हैं वो इस बात से बालातर होकर के ये मुसलमानों के साथ हो रहा है, ये खून बह रहा है या ये किसी और का है, वो इस बात से बालातर होकर इस बात पर सवाल उठा रहे हैं कि जो फ़लस्तीनी के लोग हैं वो कमज़ोर लोग हैं, उनके साथ ये जुल्म नहीं होना चाहिए। लेकिन अब इसका असर कब होगा ये देखना होगा। आज पेशावर में मौलाना फजलुर रहमान साहब की क़यादत में जी एक बड़ा जमीयत उलमा इस्लाम ने इज्तिमा किया है और दाद देनी पड़ेगी बेशक, एक बड़ा इज्तिमा था ये। जमीयत उलमा इस्लाम जो यूं तो काफ़ी अनपॉपुलर है पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन आज फ़लस्तीन के हक़ में उन्होंने एक जो कॉल दी उसमें हमें एक बहुत बड़ी गैदरिंग नज़र आ रही है। मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस थी ये बेसिकली, जिसको एसोसिएट कर दिया गया था फ़लस्तीन के साथ इज़हार यकजहती के लिए। और मुझे खुशी हुई कि कम अज़ कम पाकिस्तान से कोई तो एक स्ट्रॉन्ग रिप्रेजेंटेशन जो है, कोई स्ट्रॉन्ग विजुअल्स जो हमें नज़र आए फ़लस्तीन के हक़ में। तो अब चाहे उसके पीछे नीयत कुछ भी हो, मैं किसी की नीयत का हाल तो नहीं जानती, लेकिन एक बात तो है कि वहाँ पर क्राउड तो बहुत बड़ा था। और अब मैं ये सोच रही थी कि शायद PMLN भी ये क्राउड देखे, तो उनको भी इस वक्त चूँकि क्राउड की बहुत ज़रूरत है। तो हमेशा JUI के बारे में कहा जाता है कि रेंट ए क्राउड किस्म का उनका क्राउड है।
تو میرا خیال ہے کہ جو شہباز شریف صاحب سے مولانا فضل الرحمان کی پچھلے دنوں ملاقات ہوئی اس میں شاید کہیں نہ کہیں ان کو یہ ریکویسٹ بھی کی گئی ہو کہ وہ اپنے کچھ کارکنان جو ورکر ہیں جو سپورٹرز ہیں ان کو کچھ استقبال کے لیے نواز شریف صاحب کی بھیجا جائے اور کچھ ایک اسٹرینتھ جو ہے وہ پرووائڈ کی جائے, کمک وہاں سے لائی جائے. تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر یقیناً بات ہوئی ہوگی, کیونکہ بہرحال بڑے مدرسوں کا ایک پورا نیٹ ورک ہے JUI کا, اور اس کی وجہ سے ان کا جو بہت بڑا ایک سمجھ لیں کہ کراؤڈ ہے وہ ایک بالکل ریڈی کراؤڈ ہوتا ہے جو آپ کو کسی بھی مظاہرے وغیرہ کے لیے مل جاتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس بات کے اوپر شاید ان کی بات ہوئی ہو کہ ان کو اس سے کوئی سیاسی جو فائدہ ہے وہ حاصل ہو سکے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہ تو فلسطین کا کاز تھا, فلسطین کے کاز کے لیے تو ظاہر لوگ نکلنا چاہ رہے تھے, تو اب اس وجہ سے ظاہر ہے کہ لوگوں کی ایک بڑی تعداد اس میں آئی ہے. ادروائز تو جو پولیٹیکل ہو رہی ہیں کوئی بھی گیدرنگز, اس میں تو ہمیں اس طرح کی لوگوں کی پارٹیسپیشن نظر نہیں آتی PDM کی جماعتوں کے لیے. تو یہ ایک بہرحال ہمیں چیز نظر آ رہی ہے. باقی اچھی بات ہے, کاز کے لیے جو ہے اس میں ہمیں ایک پارٹیسپیشن لوگوں کی نظر آئی, کم از کم کچھ تو گئی. لاسٹلی میں صرف یہ کہہ دوں کہ بہت افسوس کی بات ہے کہ جو اساتذہ اس وقت برسر احتجاج ہیں, سراپا احتجاج ہے انفیکٹ, ان کے ساتھ جو سلوک ہوا ہے, بیسکلی جو سرکاری سکول ہیں ان کو پرائیویٹائز کرنے کے اوپر جو ہے وہ ایک پالیسی بنائی جا رہی ہے کہ سرکاری سکولوں کو بھی پرائیویٹائز کر دیا جائے تاکہ ان کا معیار تھوڑا بہتر ہو, اور جو ایک بوجھ بھی ہے سرکاری خزانے پر اس کو بھی کم کیا جا سکے, کیونکہ بہت سارے ٹیچرز بھرتی ہوتے ہیں, بہت سارا اس کے اوپر جو اسکولوں کی مینٹیننس ہے اس کے اوپر بھی پیسہ خرچ ہوتا ہے. تو جی اس کو بھی ہم دیکھیں اور ان کی بیسکلی اس کا معیار بھی بہتر ہو, کیونکہ جب پرائیویٹائزیشن ہوتی ہے تو اس میں چیزوں میں معیار ایک نظر آتا ہے. ایک پوائنٹ آف ویو سے تو یہ بات کچھ حد تک مانی جا سکتی ہے کہ یہ بات درست ہے, کیونکہ گورنمنٹ سکولز کا تو جو اب حال ہو گیا ہے وہ تو آپ سب کو پتہ ہے, لیکن اس میں خدشات بہرحال اپنی جگہ برقرار ہیں. ظاہر ہے سب سے پہلے تو یہ بات کہ اگر یہ گورنمنٹ سکولز پرائیویٹ کر دیے جائیں گے تو کچھ جو بیچارے بالکل ہی ہمارا غریب طبقہ, جو زیادہ بڑا طبقہ ہے, ان کی ایک جیسی بھی پڑھائی ہوتی ہے لیکن چلیں ایک کچھ نہ کچھ تو ان کے جو بچے ہیں وہ پڑھ لیتے ہیں ان سرکاری اسکولوں کی وجہ سے. اگر ان اسکولوں کو بھی پرائیویٹائز کر دیا گیا تو ان کی فیسیں زیادہ ہو جائیں گی, تو پھر ان بچوں کا بھی راستہ بند ہو جائے گا جو بیچارے بالکل ایک طرح سے فری میں پڑھ لیتے تھے. تو یہ ایک بہت بڑا کنسرن ہے, اس کا ایک جب تک صحیح جواب تسلی بخش نہیں ملتا اس پر میرا خیال ہے کہ عمل کرنا کافی زیادہ سیریس ایک کویشچن ہے. دوسرا, یہ جو بڑی تعداد میں اسکول ٹیچرز ہیں گورنمنٹ کے, یہ بھی ان کا کیا فیوچر ہوگا. ان کے ظاہر ہے کہ انہوں نے ایک سرو کیا ہوتا ہے, ان کو بھی بہت ساری آسیں امیدیں ہوتی ہیں کہ ایک ان کا بھی پینشنز بنتی ہیں, یا ان کا جو ایک پراپر سیٹ اپ لگا ہوتا ہے کہ پکی نوکری ہے, سرکاری نوکری ہے, بہت ساری مراحت ہوتی ہیں, تو اس سے بھی بیچارے جو ہیں وہ پھر محروم ہو سکتے ہیں پرائیویٹ ہونے کی صورت میں. تو ان کے لیے بھی ان کو بھی ایڈریس کرنا بڑا ضروری ہے. تو بہرحال جو بھی تحفظات ہیں وہ اپنی جگہ, لیکن ٹیچرز اگر ایک چیز کے اوپر پروٹیسٹ کر رہے ہیں تو ان کے ساتھ جو سلوک ہوا ہے ظالمانہ وہ بھی بڑا کنڈیمنیبل ہے. اور کل ایک دن پہلے کسی نے میرے کامنٹس میں بھی لکھا ہوا تھا, میں اس پر ضرور بات کروں, اور میں پھر اس کو ڈگ آؤٹ کر رہی تھی کہ آخر یہ واقعہ ہوئے کیا ہیں. تو یہی پتہ چل رہا ہے کہ جو ٹیچرز تھے وہ احتجاج کر رہے تھے, پرامن تھے بالکل, ان کی طرف سے کوئی اشتعال انگیزی نہیں کی گئی, لیکن اس کے باوجود انہیں منتشر کرنے کے لیے جو پولیس نے لاٹھی چارج کیا, پکڑ دھکڑ کی, گرفتار ہوئے. تو یہ بڑے شرمناک مناظر تھے. شفا یوسف زئی نے بڑا اچھا ٹویٹ کیا ہوا تھا, جو کہ ایک بڑی مشہور کہاوت بھی ہے کہ بلکہ کہاوت کیا ہے, یعنی ایک ریالٹی ہے بیسیکلی, تو کہ ہم اپنے اساتذہ کے ساتھ دیکھیں آپ کے کیا سلوک کر رہے ہیں کہ وہ احتجاج پر نکلیں اپنے حق کے لیے بھی تو ہم ان کو مار پیٹ رہے ہیں. اور ادھر یہ صورتحال ہے, اگر آپ ویسٹ میں جا کر دیکھیں کہ اگر کسی استاد کا کیس بھی کورٹ میں لگتا ہے اور وہ استاد جب پیشی کے لیے آئے تو وہاں پر جو جج بھی موجود ہوتا ہے وہ اس کے احترام میں کھڑا ہو جاتا ہے کہ یہ ایک استاد ہے, استاد کا یہ مقام ہے. اور یہاں پر آپ صورتحال دیکھیں کہ ہم نے استادوں کو کیا مقام دیا, ان کی کیسے پھینٹی لگائی ہوئی ہے. تو پھر یہ ہم یہاں تک جو پہنچے ہیں اخلاق کے جو معیار ہمارے, اور جو ہماری آج حالت ہے پستی کی, یہ بلا وجہ تو نہیں ہے. ہماری اس میں بڑی محنت ہے اور بڑے ہم نے اقدار اپنی کھوئی ہیں جس کے بعد ہم جا کر یہاں تک پہنچے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.